जिस रोज़ मेरी डोली ससुराल का घर के सहन में उतरी, मेरी उम्र 18 साल थी। वालिदैन ने मुझे एफए से आगे पढ़ने नहीं दिया क्योंकि मेरी मंगनी हो चुकी थी और लड़के वाले शादी जल्दी करना चाहते थे। पढ़ने का शौक मार दिया गया और मैं कॉलेज से निकलकर ससुराल के घर आ गई। मेरा ससुराल और मायके मुतवस्सत दर्जे के घराने थे। खावंद ने मुझे दिल से कबूल कर लिया था। अज़दवाजी ज़िंदगी अच्छे गुजरने लगी। पूरा 1 साल हंसते खेलते गुजर गया। सास माओ की तरह, नंदे सगी बहनों की तरह प्यार करती थी। घर का कोई काम नहीं करने देती थी। दिन के वक्त जेवर के बगैर रहने नहीं देती थी और चाहती थी कि दुल्हन बनी रहूं। मेरा दुल्हा एक अकलौता लड़का था, इसलिए वो मुझे इसकी लाडली दुल्हन समझते थे। मैं 1 साल दुल्हन बनी रही और दूसरा साल शुरू हुआ तो मैंने महसूस किया कि सास मुझे बड़ी बेगौरी से देखती हैं। एक दिन एक अधेड़ उम्र औरत आई तो सास मुझे कमरे में ले गई और कहने लगी, ये हमारी दादी है, इस बेचारी का यही जरिया माश है। अब आई हैं तो और कुछ नहीं, इससे पेट ही मिलवा लो, कुछ पैसे दे देना, बेचारी दुआ देगी। मुझे पेट मिलवाने की कोई ज़रूरत तो नहीं थी, लेकिन उसे भी सास का लाड प्यार समझकर पलंग पर लेट गई। सास कमरे से निकल गई। दादी ने पहले तो मेरे पेट को टटोला, फिर पहलू से दबाना शुरू किया, नाक पर हाथ रख के दबाया। इस तरह 10-15 मिनट तक पेट को मलकर उठ खड़ी हुई। वो कमरे के अंदर दरवाजे की तरफ गई तो मैं भी उठकर उसके पीछे दरवाजे तक आई। सास बावर्ची खाने में थी। दादी को शायद मालूम ना हुआ मैं पीछे खड़ी हूँ। इसने मेरी सास की तरफ रुख करके सर हिलाया, जैसे इशारा किया हो कि इन्हें सास को देखा। उसका चेहरा उदास हो गया और उसका सर झुक गया। मैं फ़ौरन समझ गई कि मेरा पेट क्यों मिलवाया गया है और दादी ने सर हिला के सास को क्या बताया है। मैंने दादी को पैसे दिए और अपने कमरे में आ गई। मैंने पहली बार महसूस किया कि 1 साल गुजर गया। मुझे तो अब तक माँ बन जाना चाहिए था, मगर दादी मेरी सास को मायूस कर गई थी। 1 महीना और गुजरा तो दादी एक बार फिर मेरा पेट मलने आ गई। जाते जाते सर के इशारे से मेरी सास को पहले से ज़्यादा मायूस कर गई। दादी के इशारों ही इशारों में 1 साल गुजर गया। तीसरा साल शुरू हुआ तो सास मुझे एक शाह साहब के पास ले गई। शाह ने एक कागज़ पर उल्टी सीधी लकीरें डालकर कहा, एक लकीर ज़रा गड़बड़ कर रही है, अल्लाह ने चाहा तो ये भी अपनी जगह पर बहुत जल्द आ जाएगी, अगली जुमेरात को फिर आना। सास ने मेरे हाथ से 500 रुपये शाह को दिला दिए। अगली जुमेरात आई तो शाह के 500 रुपये और खड़े हो गए, मगर सास खुश ना हुई क्योंकि उनके शाह साहब ने फरमाया कि जिस रूह ने आना है वो भी सितारों की गर्दिश में भटक रही है, आने में ज़रा देर लगेगी पर आ जाएगी। 2 महीने बाद अगली आवाज़ आई, फालमल दलील। सास दौड़कर बाहर आई और रमल फाल वाले के अंदर ले आई। मोहल्लों में रहने वालों को मालूम होगा कि किस्मत का हाल बताने वाले ऐसे वक्त गलियों में आकर रमल फाल दलील के सदा लगाते हैं। जब घरों के मर्द अपने काम काज पर निकल जाते हैं, घरों में औरतें होती हैं, ये इनकी जहनी मजबूरियों और नफ्सियात को अच्छी तरह समझते हैं। औरतों से ऐसी उस्तादी की बातें करते हैं जो बिल्कुल सच मालूम होती हैं। सास भी इन्हीं औरतों में से थी। सास ने मेरा हाथ जोशी के हाथ में देकर कहा, बाबा जी इसको गोद कब हरी होगी। जोशी ने मेरे हाथ की लकीरें देखी, फिर एक किताब खोलकर मुझसे कहा, इन खानों में एक खाने पर दाएं हाथ की शहादत की उंगली रखो। मैंने एक खाने पर उंगली रख दी। खाने पर एक काजल परी की तस्वीर बनी हुई थी। जोशी ने 3 चकोर टुकड़े से इस किताब पर फेंके और बोला, परी जल से निकल आई है, 4 चांद डूबेगी, फिर जल में चली जावेगी, फिर 3 चांद डूबेगी, फिर जल से निकल आवेगी, तब जाके मन की मुराद पूरी होवेगी। जितना ना कर बेबी, ठंडे दूध को फूंके ना मार, जल परी जल में रहती है, ये बड़ी बागवान है, जल थल कर देगी। 125 रुपया बाबे की हथेली पर रख, बाबा कुछ और बताएगा। बाबे के मन में कभी कभी मौज आती है। ज्योतिषी मन की मौज में 500 लेकर चलता बना, मगर बातें ऐसी बता गया कि सास और नंदों की बातें खुल गई थी। फिर 4 चांद डूब गए, फिर 3 चांद और डूब गए। जल परी ने जल थल न बल्कि उसी जल में डूब गई। दादी ने पेट फिर से मला, फिर वही पुराना इशारा करके चली गई। सास का चेहरा उतर गया। अज़दवाजी ज़िंदगी का 1 और साल गुजर गया। सास और नंदों का लाड प्यार भी गुजर गया, लेकिन खावंद के रवैये में कोई तब्दीली नहीं आई। एक रोज़ वो मुझे एक लेडी डॉक्टर के पास ले गया, जिसने मुझे चेक किया और 3-2 डब्बियाँ लिख कर दी। 15 दिनों का कोर्स था। कोर्स पूरा हुआ तो लेडी डॉक्टर ने मुझे एक बार फिर चेक किया। उसने अलहदगी में मुझसे बहुत सी बातें पूछी, मेरे खावंद के मतलब भी एक सवाल किया। फिर उसने खावंद को बुलाकर कहा वो भी किसी अच्छे डॉक्टर से अपना चेकअप करा ले, ये कुदरत का बनाया हुआ निज़ाम है।
अजीब सा होता है, ज़रा सी खराबी के नतीजे बहुत बड़े होते हैं। आपका इलाज हो जाएगा, घबराने की कोई बात नहीं। मैंने घर आकर खावन से कहा कि वो भी किसी डॉक्टर से मशवरा कर ले, मगर वो इस तरह भड़क उठा जैसे मैंने उसकी मर्दानगी पर कोई बड़ी तौहीन आमेज़ तहमत लगा दी हो। नुक्स तुझ में होगा, मुझे किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं। मैंने कहा आप अपने मतलब खुद ही को राय कायम ना करें, आपकी राय गलत भी हो सकती है। मेरा कहने का कुछ और मतलब था, मगर वो समझा कुछ और था और उसकी आंखें ठहर गई, चेहरा जर्द हो गया। मैंने देखा मेरे खावन का मूड खराब रहने लगा है। उसके साथ ही सास और नंदों का सलूक भी बदल गया। खावन और सास के कहने पर ससुर मुझे एक बार फिर शहर के 2 मशहूर लेडी डॉक्टर के पास लेकर गया। सुबह एक मुआयना करवाया, शाम को दूसरे से। दोनों ने मुआयना करके अपनी आहनी फीस वसूल की और कहा ये बिल्कुल ठीक है, कोई रुकावट नहीं है। अब इनका खावन का भी चेकअप आप किसी अच्छे डॉक्टर से करवा लें। मगर ससुर ने बेटे की वकालत करते हुए कहा वो तो बिल्कुल ठीक ठाक है, उसे मुआयना करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने वापस आकर खावन को बताया कि लेडी डॉक्टरों ने क्या फ़ैसला दिया है। वो कुछ भी ना बोला, मगर उसके चेहरे का रंग बदलता हुआ रंग बोल रहा था उसे ये फैसला सख्त नागवारा गुजरा है। मैं पोटोहार के इलाके की रहने वाली हूँ, जहाँ थोड़े थोड़े फासले पर पहुँचने वाले पीरों के मज़ारात और गद्दियाँ हैं। मुझे 3-4 मज़ारों और खानकाहों पर ले जाया गया। वहाँ की खाक और कंकरियाँ खिलाई गई और करते करते मेरे गले में 4-5 तजवीज़ लटका दिए गए। सास मुझे गोलड़ा शरीफ भी लेकर गई, डेवाल शरीफ भी गए, 9 गुजर गए, कब्र पर भी ले जाया गया, जिंदा पीर के मज़ार पर भी हाज़िरी दी गई। मगर किस्मत में एक ही ताना था, ये तो तोहरा का पौधा है जो ज़मीन का सारा पानी पी जाता है, ना फल देता है ना फूल। मुझ पर ऐसे ऐसे तीर बरसने लगे कि शादी की पहली रात और पहला साल एक हसीन ख्वाब की तरह याद रह गया। फिर मैंने इस ख्वाब को भी जहन से उतार दिया। मुझे दर दीवार से नफरत होने लगी। खावन बेगाना हो गया, नींदें मुंह बिसोर गईं। सास भी मुझे इस तरह काम बताने लगी तो हमारे और क्या उम्मीद पूरी करोगी? चलो झाड़ू ही लगा दो या बर्तन ही मांज दो। इस तरह की ना जाने कितनी दिल बर्दाश्ता बातें लगा लगा कर करने लगी। सबसे ज्यादा मुझे जिस बात का दुख हुआ वो ये थी कि मेरी सहेलियां छूट गई थी। वो आती थी या मैं उनके पास चली जाती थी तो दिल का बोझ जरा हल्का हो जाता था, लेकिन सभी मुझसे दूर हटने लगी। सबको ये कहकर डरा दिया गया कि ये मुझ पर किसी चीज़ का साया है। मैं किसी पीर की बददुआ दी हुई हूँ, जिस सुहागन पर मेरा साया पड़ेगा उसको कोख भी सूख जाएगी। मेरे तन बदन में आग लगी गई, दिल में इंतकाम की आग भड़क उठी। मुझे एक ख्याल ये भी आया, अगर मैं जवाबी कार्रवाई के तौर पर सास और नंदों के मुंह लगी तो वो मेरे खावन को भड़का कर मुझे तलाक दिला देंगी। अगर तलाक का तलक सिर्फ मेरी ज़ात से होता तो मैं परवाह न करती। मुझे अपने माँ बाप का ख्याल आ गया, वो ये सदमा कैसे बर्दाश्त करते। मैंने दिल के शोले दिल में ही रखे और दिल जलता रहा। मायके की एक सहेली ने मेरा साथ ना छोड़ा, वो मेरी हमराज थी। हमारी दोस्ती गहरी थी। अज़दवाजी ज़िंदगी के 6ठे साल मुझे इशारा मिल गया कि अब तलाक के सिवा कोई चारा नहीं। मैं सोचने लगी अगर मुझे तलाक हो गई तो मुझसे कोई भी शादी नहीं करेगा, क्योंकि सबको ससुराल वाले यही कहेंगे कि मैं बच्चे जनने के काबिल नहीं हूँ। इन हालात में जब तलाक तलवार मेरे सर पर लटकने लगी तो मैं सास नंदों की बातों को बर्दाश्त करने लगी, लेकिन फिर भी आए रोज़ झिझक होने लगी। मगर हार मुझे ही माननी पड़ी, क्योंकि माँ बाप की वजह से तलाक से बहुत डरती थी। एक रोज़ कुछ ज़्यादा ही तो तू मैं हो गई और मैं मायके घर आ गई। शाम को खावन आएगा तो वापस आ जाऊंगी। घर आई तो वहाँ ताला लगा हुआ था। मुझे मालूम था कि घर वाले अगर कहीं गए होंगे तो चाबी साथ वाले घर में होती है। मैं साथ वाले घर गई तो वहाँ उस घर का जो साला आदमी अकेला था, उसने बताया कि मेरी माँ और उसकी माँ उसी की खातर किसी मज़ार पर मन्नत मानने गए हैं। ये आदमी शादीशुदा था, उसकी अपनी बीवी से नहीं बनती थी। उस आदमी से पड़ोसी होने के नाते से अच्छी जान पहचान थी। इसकी बीवी 6-7 महीने से अपने मायके में थी। ये आदमी अपनी बीवी को वापस नहीं लाना चाहता था। इसने मुझे बता लिया और अपनी बीवी का रोना रोने लगा। मैंने उसे अपनी मुसीबत की कहानी सुनाई। मैंने उसे बताया मैं तलाक से बहुत डरती हूँ, क्योंकि इससे मेरे माँ बाप की बहुत सदमा पहुँचेगा। कहीं खुदा मुझे एक बच्चा दे दे तो सारा झगड़ा ख़त्म। इस मसले पर बातें करते करते ये आदमी कुछ ज़्यादा बेतकल्फ़ी पर उतर आया। अचानक मेरे इंतकाम और बगावत का शोला उठा। मैंने दिल में सोचा मुझे एक बच्चा चाहिए। मेरे खावन को कैसे पता चलेगा कि ये बच्चा इसका? मेरे कदम डगमगाने लगे, मेरे जज्बात हालत मेरे काबू से बाहर हो गई। ऐन उसी वक्त इस आदमी ने मेरा हाथ अपने हाथों में लेकर कहा
تمہیں بچہ چاہیے، مل جائے گا، تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، ہماری نظریں ٹکرا گئی۔ میں نے اس کی مسکراتی آنکھوں میں بچے کی جھلک دیکھی۔ میں نے اپنا ہاتھ اس سے نہ چھڑوایا۔ وہ اٹھا اور اس نے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ جب ایک دوسرے سے ٹکرائے تو یہ سارا کٹگا میرے سینے میں توپ کی دھمکے کی طرح گرجا۔ اچانک میری غیرت بیدار ہو گئی۔ میرا جسم اتنی زور سے کانپا جیسے کسی غیبی قوت نے مجھے جھنجھوڑ کر کہا ہو، آبرو کی خاطر مسلمان بیٹیاں جان پر کھیل جاتی ہیں، تم اتنی جلدی ہار گئی ہو، خدا کی ذات سے مایوس نہ ہو، ہوش میں آؤ۔ وہ دروازہ بند کر کے میری طرف آیا اور میں اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں نے اسے کہا، مجھے معاف کر دینا، میں اس سے چابی لے بغیر آ گئی، میں نے گناہ نہیں کیا، لیکن گناہ کا ارادہ ضرور کر لیا تھا۔ اب یہی ارادہ مجھے سانپوں کی طرح ڈس رہا تھا۔ گلی میں آئی تو ایسے گھبراہٹ ہونے لگی جیسے دیواریں مجھ پر لعنت بھیج رہی ہوں، جیسے پاس سے گزرنے والے لوگ مجھے نفرت سے گور رہے ہوں۔ میں کوئی ایسی پناہ ڈھونڈنے لگی جو مجھے گناہ کے اس احساس سے نجات دلا دے۔ مجھے اپنی ہمراہ سہیلی یاد آ گئی۔ میں بھی تیز تیز چلتے اس کے گھر پہنچی۔ میری سہیلی میرے دکھ سے واقف تھی۔ اس نے جب میری طلاق کے متعلق بات شروع کی تو میں نے اس سے کہا، آج میرے آنسو اپنے سہاگ کے غم میں نہیں ہیں، کسی اور وجہ سے بہہ رہے ہیں۔ اس نے پوچھا تو میں ذرا نہ جھجکی اور اسے ساری بات بتا دی۔ میں اپنے ضمیر سے اس گناہ کا بوجھ اتار پھینکنا چاہتی تھی، وہ گناہ جو میں نے کیا ہی نہیں تھا، صرف سوچا تھا۔ میری سہیلی سب سن کر افسردہ ہو گئی۔ میں سمجھی وہ میری ایسی نازیبا حرکت سے ناراض ہوگی۔ میں نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے کر کہا، اللہ کی قسم میں وہاں سے بھاگ آئی ہوں، کوئی گناہ نہیں کیا۔ اس نے کہا، یہی تو تم نے غلطی کی ہے کہ تم نے گناہ نہیں کیا، اب گناہ نہ کرنے کی سزا بھگتو، طلاق لے کر ماں باپ کے گھر آ بیٹھو۔ کوئی مائی کا لال ایسا نہیں ہوتا جو تم کو بیاہ کر لے جائے گا، تمہاری ساس کی طرح تمہیں ہر کوئی کہے گا یہ تو ہارا پودا ہے۔ سن میری بہن، اس نے کہا، اولاد کی خاطر پیروں کے پاس جانے والی عورتوں کی گود تویز داغے نہیں بلکہ پیر خود ہی ہری کرتے ہیں۔ ہمارے گھرانوں میں ایک فریب کی حکمرانی ہے، یہ فریب ہم دوسروں کو بھی دیتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی۔ تمہیں اپنی آبرو اتنی پیاری ہے تو طلاق لے لو اور گھر بیٹھو اور باقی عمر اس گھر میں گزار دو۔ مگر میں اپنے آپ کو اس فریب کے لیے تیار نہ کر سکی۔ جب میں نے محسوس کیا کہ میری نجات ایک گناہ میں ہے ورنہ میں ہمیشہ کے لیے دھتکار دی جاؤں گی، تو میں اندر ایک ایسی بے چینی اور تلخی پیدا ہوگی کہ بیٹھے بیٹھے چین نہ لیتی۔ چین ایک پاگل پن سا سوار ہو گیا۔ دل میں یہی ارادہ آتا کہ خودکشی کر لوں، ریل گاڑی کے نیچے سر رکھ دوں، ڈوب مروں یا زہر کھا لوں۔ 2-3 دنوں کے بعد خاوند نے مجھے صاف صاف کہہ دیا کہ اب وہ دوسری شادی کرے گا۔ میں نے اس کی منت سماجت کی، محبت کے واسطے دیے، پھر میں نے اپنے آپ کو یہاں تک گرا لیا کہ اس کے پاؤں پر سر رکھ دیا، لیکن وہ پتھر بن چکا تھا۔ پھر بھی میری منت سماجت اور واسطوں نے اسے تھوڑا نرم کر دیا۔ اس نے میری ماں ایک اور پیر کا نام بتا رہے ہیں۔ میں نے اس سے کہا، میں وہاں لے کر جاؤں گا، اگر وہاں سے مراد پوری نہ ہوئی تو پھر میں تمہیں طلاق دینے پر مجبور ہو جاؤں گا۔ میں کسی پیر کے پاس نہیں جانا چاہتی تھی۔ میں نے اپنے خاوند سے کہا، میں پیر کے پاس نہیں جاؤں گی۔ خاوند نے کہا، پھر طلاق لے لو، یہ تمہارا نہیں، تمہارا تعلیم کا قصور ہے، تم ایف اے کر کے پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھتی ہو، اصل میں تم پیروں اور بزرگوں کی توہین کی سزا پا رہی ہو۔ میں تو بھول ہی چکی تھی کہ میں بھی تعلیم یافتہ ہوں۔ خاوند نے یاد دلایا تو اس کے ساتھ مجھے بھی یہ یاد آیا کہ میں تو قرآن بھی پڑھا ہوا ہے۔ اس مقدس کتاب کو میں نے خدا کا پیغام مانا کرتی ہوں۔ قرآن کا رہن میں آتے ہی جیسے میری آنکھوں کے سامنے ایک روشنی چمکی، مجھے عقل کی راہ دکھائی۔ میں نے اپنے خاوند سے فوراً کہا، اس پیر کے پاس جاؤں گی۔ 2-3 دنوں بعد میں اپنی ساس کے ساتھ ریل گاڑی سے اس اسٹیشن پر اتری جس کے قریب اس پیر کا آستانہ تھا۔ اسٹیشن سے پیدل ہی پیر کے آستانے پر پہنچے۔ جناب پیر صاحب مریدوں کی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے۔ مجھے دیکھ کر اس پر وجد طاری ہو گیا۔ ساس نے آگے ہو کر اس کے پاؤں چھوئے، پھر مجھے بھی آگے کر کے اس کے پاؤں چھونے کو کہا۔ ساس اپنی مراد سنانے ہی لگی تھی کہ پیچھے سے ایک آدمی نے میری ساس سے کہا، یہاں نہیں، اس وقت حضور کسی اور حالت میں ہے، لڑکی کو اندر بھیج دو، حضور مرادیں وہیں سنتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس آدمی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر ایک دروازے کی طرف اشارہ کیا اور کہا، کاکی ادھر اندر چلی جا، حضور کرم کریں گے۔ اس آستانے سے کوئی خالی ہاتھ نہیں گیا۔ میرا جسم بری طرح سے زور سے کپایا۔ ساس نے مجھے اٹھا دیا اور دھیمی آواز میں کہا، جا اندر چلی جا، حضور آہیں تو ان کو پاؤں چھو کر بات کرنا، وہ جو عمل کرنے کو کہیں وہ دھیان سے اور دل سے کرنا، یہ تمہارے پاس بھی اور ہمارے پاس بھی آخری موقع ہے۔ میں چپ چاپ اندر چلی گئی۔ اندر پلنگ بچھا ہوا تھا، اس پر قیمتی تکیے
پر پلنگ پوش تھا۔ کمرہ کافی سجا ہوا تھا۔ جلدی پیر اندر آ گیا اور دروازہ بند کر دیا۔ پیر کی صحت قابل رشک تھی، چہرہ خوبصورت اور لال سرخ تھا، جسم توانا۔ اس شخص کے چہرے اور جسم میں بڑی کشش تھی۔ اس نے آتے ہی مخمور آواز میں کہا، بچہ نہیں ہوتا، اور خود ہی جواب دے دیا، ہو جائے گا۔ اس نے مجھے پلنگ پر لیٹ جانے کو کہا۔ میں نے کھڑے کھڑے جواب دیا، مجھے تعویذ چاہیے، میں یہاں لیٹنے کے لیے نہیں آئی۔ وہ ہنس پڑا۔ اگر شیطان میرے سامنے ہنسے تو قسم کھا کر کہوں گی کہ شیطان اس پیر کی طرح ہی ہنستا ہے۔ وہ میرے قریب آیا اور کہنے لگا، تعویذ بھی دوں گا اور بچہ بھی دوں گا۔ اس نے ایک بازو میری کمر کے گرد لپیٹ کر مجھے پلنگ پر گرا لیا۔ وہ ایک خوبصورت بینسا تھا۔ اسے دیکھ کر میں سمجھ گئی کہ جاہل عورتیں کیوں اس کی مریدانیاں۔ وہ مجھے بھی انہی عورتوں میں سمجھ رہا تھا۔ اس کے منہ سے سخت بدبو آ رہی تھی۔ مجھے نہیں معلوم یہ شراب کی بو تھی یا چرس کی۔ مجھے پلنگ پر گرا کر وہ پلنگ پر چڑھایا۔ میں اچھل کر پلنگ سے اٹھی اور اس سے 3-4 قدم دور ہٹی۔ اس نے پیار سے مجھے اپنے پاس بلایا۔ اس نے کہا، تجھے ایسے تعویذ دوں گا۔ پھر معلوم نہیں وہ تعویذ کون سی کرامت بیان کرنے لگا۔ میں نے اسے بولنے نہ دیا اور غصے سے کہا، میں تھوکتی ہوں تیری صورت اور تیرے تعویذوں پر، میں اپنا تعویذ آزماؤں گی۔ میں گمراہ ہو گئی تھی جو تمہارے پاس آئی۔ اس نے زور سے قہقہ لگایا اور کہا، پاگل لڑکی، اور ساتھ ہی پلنگ سے اٹھنے لگا۔ میں تیزی سے کمرے سے نکلی اور مریدوں کے بیچوں بیچ تیز تیز چلتے ہوئے آستانے سے باہر آ گئی۔ مجھے دیکھ کر میری ساس بھی باہر آ گئی اور پوچھنے لگی، حضور نے کیا کہا ہے؟ میں نے اسے کوئی جواب نہیں دیا۔ میرے ہونٹ سیل گئے تھے، زبان بولنے کی طاقت نہیں تھی۔ میں شاید خود بھی نہ رہی تھی جو اس گناہ خانے میں داخل ہونے سے پہلے تھی۔ ساس کچھ نہ کچھ بولتی رہی لیکن میں چپ رہی۔ شام کے وقت ہم گھر پہنچے۔ میں نے ساس سے کہا، میں اپنے مائکے جا رہی ہوں، اور اپنی ماں کے گھر آ گئی۔ میری ماں مجھے دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ میں نے اسے تسلی دی کہ اللہ کرم کرے گا، جو ہوگا انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ میں رات ماں کے گھر رہی۔ آدھی رات کا وقت تھا۔ میں اس وقت تک سو نہیں سکی جب تک دماغ میں عجیب و غریب خیال آتے رہے تھے۔ میں سوچ رہی تھی کہ گھر کے اندر عورتوں کے ساتھ کیسی کیسی دھاندلیاں ہوتی ہیں جن سے مجبور ہو کر عورتیں اپنی نجات کے راستے خود ڈھونڈنے لگتی ہیں۔ ان کے در پردہ حرکتیں ایک ایسا بید ہیں جو ان کے علاوہ صرف خدا ہی جانتا ہے۔ ان عورتوں کے خاوند فخر سے گردنیں اکڑاتے پھرتے ہیں۔ گھر کے سب افراد اس وقت گہری نیند میں تھے۔ میں نے وضو کیا اور الماری سے قرآن مجید نکالا اور چھت پر چلی گئی۔ ٹھنڈی یخ ہوا چل رہی تھی۔ میں قرآن پاک پڑھ رہی تھی۔ چھت کے ٹھنڈے فرش پر 2 نفل پڑے۔ اس دوران میں بہت زیادہ روئی۔ نفل پڑھ کر میں نے قرآن ہاتھ میں لے کر کھڑی ہو گئی۔ پھر میں نے کھڑے کھڑے اتنا روئی کہ اپنا آپ سنبھلنا مشکل ہو گیا۔ میں نے قرآن کو اپنے سینے سے لگا لیا اور روتی رہی۔ مجھے نہیں معلوم میں کتنی دیر روتی رہی، کب نیچے آ کر سوئی۔ جب امی نے جگایا تو سورج نکل آیا تھا۔ اٹھی تو ایسے لگا میرے اندر کوئی طاقت آ گئی ہے۔ دل کو عجیب سا سکون ہو گیا تھا۔ ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے میرے دماغ روشن ہو گیا ہو۔ کل تک طلاق جو خوف میں رگ رگ میں اترا ہوا تھا، اس خوف کا اثر بھی زائل ہو چکا تھا۔ میں نے خاوند کے نام خط لکھا جس میں لکھا، مجھے فوراً طلاق چاہیے، پورا حق میں وصول کروں گی، ماہوارہ خرچہ تمہیں معاف کرتی ہوں کیونکہ میں تمہاری محتاج نہیں رہنا چاہتی۔ اب تمہارے گھر نہیں آؤں گی۔ میری جو چیزیں تمہارے گھر میں ہیں بھیج دو، اچھا ہے، ورنہ اپنی دوسری بیوی کو دے دینا۔ بھائی اسکول سے آیا تو میں نے خط اسے دے کر کہا، میرے سسرال والوں کے گھر دے آؤ۔ جب ماں باپ کو بتایا کہ خط میں کیا لکھا ہے تو ان پر سکتہ طاری ہو گیا۔ میں نے انہیں تسلی دی، جو ہوگا بہتر ہوگا۔ میں نے کہا، اگر میرا خدا سچا ہوگا تو ہماری مدد ضرور کرے گا۔